बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान अहम मुल्क है, अरब मुल्क नहीं, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान अरब ममालिक के लिए बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है। उसकी मिसाल यह है कि जो एक इस्लामी इत्तेहाद की जो बात की गई और 40 से ज्यादा ममालिक की एक मुश्तरका फौज की बात की गई, उसकी सरबराही जनरल रिटायर्ड राहील शरीफ के पास है। तो बहुत अहम है सऊदी अरब के लिए पाकिस्तान इस वक्त। तो इस तनाजुर में आप किस तरह देख रहे हैं जब इस इस्लामी इत्तेहाद की सरबराही जो है साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड राहील शरीफ कर रहे हों? जी, आपने बहुत अहम सवाल किया। पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ का अपना एक स्टेचर है, अपना एक नाम है। पर्टिकुलरली उन्होंने अपने टेन्योर में जिस वॉर अगेंस्ट टेररिज्म में इंतहाई अहम कामयाबियां हासिल की, लेकिन शहबाज मियां साहब चाहे साबिक आर्मी चीफ हों, चाहे हुकूमत पाकिस्तान हो, पाकिस्तानी क़यादत हो, पाकिस्तानी क़यादत ने सऊदी अरब पर वाज़ेह कर दिया है कि किसी भी सूरत में इस जो मुस्लिम मिलिट्री अलायंस बना है, इसको इस्लामी दुनिया को मजीद मुनक़सिम करने के लिए इसको इस्तेमाल ना किया जाए। और इस्लामी दुनिया में पहले ही आपने देखा कि इस वक्त खून बह रहा है, एक के बाद दूसरा मुल्क इस वक्त बहरान का शिकार है। तो अभी इतलात यही आ रही हैं कि जनरल राहील शरीफ ने भी क़यादत को आगाह कर दिया कि इस अलायंस को किसी भी इस्लामी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल ना किया जाए। उनका ये कहना है कि इस अलायंस को दहशत गर्दी के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए, इस्लामी मुल्कों में कहीं भी दहशत गर्दी हो। इस वक्त इतलात ये हैं कि उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से जो उनके बॉसेज हैं वहाँ सऊदी अरब में उन्हें आगाह कर दिया है। और अगर इस मामले में कोई आगे बातचीत मतीन हैदर साहब, बहुत शुक्रिया। बता रहे कतर बहरान पर जो है वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने खलीजी ममालिक के सफरा जो है उनकी हंगामी कॉन्फ्रेंस जो है इस्लामाबाद में बुला रखी है। इस वक्त कॉन्फ्रेंस जारी है जिसमें वज़ीर आज़म जो है मुशावरत कर रहे हैं और उन्होंने एक रोज़ा सऊदी अरब का दौरा करना है ताकि पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है सालसी के लिए कतर और अरब ममालिक के दरमियान उस पर जो है बात सामने आ सके। वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में खलीजी ममालिक के सफीरों की हंगामी कॉन्फ्रेंस इस वक्त जारी है। इस कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर के सफीरों समेत जो मुख्तलिफ माहिरीन हैं बैनुल-अक़वामी अमूर के, वो भी इसमें शिरकत कर रहे हैं। इस हवाले से मजीद बात करते हैं अपने सीनियर एंकर पर्सन मतीन हैदर साहब से। मतीन साहब, बताइएगा कितनी अहम कॉन्फ्रेंस है जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब और कतर के सफीर जो हैं वो शरीक हो रहे हैं और वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब के दौरे पर भी जाना है। मुख्तसर दौरा होगा ये खलीजी ममालिक में जो बहरान है, इस हवाले से जरा तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, शुक्रिया शहबाज साहब, मियां साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बिल्कुल जो इस वक्त खलीज का जो बहरान है वो इंतहाई सूरत हाल इख्तियार कर गया है और पाकिस्तान इससे लातल्लक नहीं रह सकता। इसकी बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान के तमाम खलीजी ममालिक के साथ इंतहाई दरीना बरादराना दोस्ताना ताल्लुकात कायम है, चाहे वो सऊदी अरब है, बहरीन है, कतर है, कुवैत है, अमान है। इन तमाम ममालिक के साथ पाकिस्तान के इंतहाई मजबूत ताल्लुकात हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद भी वहाँ काम कर रही है। इसके साथ तजारती ताल्लुकात भी हैं। तो इस जो खलीजी बहरान है इसका बिल्कुल बरवक्त नोटिस लेते हुए वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने यह फैसला किया कि वो खलीजी ममालिक का दौरा करेंगे। सबसे पहले तो वो सऊदी अरब जाएंगे, लेकिन इससे पहले एक और इनिशिएटिव यह लिया गया कि इन ममालिक में तैनात पाकिस्तानी सफ़ीरों से सलाह मशवरा किया जाए। ये सफ़रा अपनी डिप्लोमेटिक डायरीज तो भिजवाते हैं, लेकिन जो बिल मुशाफा मुलाकात होती है आमने सामने बैठ के, उसकी एक अपनी अहमियत है। इसीलिए इन्हें गुज़िश्ता रोज़ तलब किया गया। इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस में पाकिस्तानी सफ़ीर जो खलीजी ममालिक में तैनात हैं उनके साथ इस वक्त एक मुशावरती इजलास जारी है। इसमें दफ्तर ख़ारजा के भी आला हुकाम शरीक हैं। ताहम दफ्तर ख़ारजा को इस मुलाकात के अलम नहीं, चूँकि ये तमाम तर इनिशिएटिव बराह रास्त वज़ीर आज़म हाउस की जानिब से दिया गया था। इसमें जो इस वक्त यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में पाकिस्तान के सफ़ीर हैं, कतर में जो पाकिस्तान के सफ़ीर हैं, सऊदी अरब में हैं, इसके साथ कुवैत में, बहरीन में, ओमान में, उनसे सलाह मशवरे लिए जा रहे हैं कि इस सूरत हाल में पाकिस्तान को क्या हिकमत अमली अडॉप्ट करनी चाहिए। और ख़ास तौर पर जब वज़ीर आज़म सऊदी क़यादत से मिलने जा रहे हैं तो पाकिस्तानी वज़ीर आज़म वहाँ क्या तजावीज़ लेके जाएँ, किस तरह इस तनाव को कम किया जाए। चूँकि कतर भी पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है, उतना ही अहम है जितना सऊदी अरब अहम है।
جتنا متحدہ عرب امارات متین اہم ہے۔ حیدر صاحب یہ تو بتائیے گا ابھی کہ یہ- جس طرح اس سے پہلے ترک جو صدر ہیں انہوں نے پیشکش کی ثالثی کی کہ قطر اور سعودی عرب کے درمیان جو اختلافات ہیں جو شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں ان کو ختم کروانے کے لیے، اس کے ساتھ ساتھ کویت نے بھی کی، پاکستان کی بھی یہی آفر ہے کہ وہ دونوں جو برادر اسلامی ممالک ہیں ان کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں۔ اس کانفرنس میں بعد جو بین الاقوامی امور کے ماہرین ہیں خصوصاً خلیج کے حوالے سے وہ بھی شرکت کر رہے ہیں، تو کیا نظر آتا ہے کہ جب سعودی عرب جائیں گے وزیر اعظم تو ڈوک موقف اس میں اپنا رکھیں گے یا کوئی لچک ہوگی، کس طرح کی چیز سامنے آ سکتی ہے؟ جی بالکل، آپ نے یہ بالکل صحیح کہا کہ اس وقت خلیجی بحران کو اور خاص طور پر قطر اور سعودی عرب کے درمیان جو تناؤ پیدا ہوا ہے اور اس کے ساتھ باقی ممالک نے بھی جو متحدہ عرب امارات کے ساتھ اس وقت سفارتی تناؤ میں اضافہ کیا، اس میں کویت کا بڑا اہم کردار ہے، اسی لیے کویت سے جو سفیر ہیں پاکستانی سفیر وہ بھی کانفرنس میں شریک ہیں۔ جہاں تک آپ کا یہ سوال کہ پاکستانی وزیر اعظم کتنا مضبوط موقف لے کے جائیں گے، آپ کو پہلے تو یہ دیکھنا ہوگا کہ عرب اور عجم میں بڑا فرق ہے۔ پاکستان جو ہے وہ غیر عربی کنٹری ہے، لیکن پاکستان کے سعودی عرب، یو اے ای اور قطر اور ان کے ساتھ تعلقات کے باعث اور جو پاکستان کی اہمیت ہے پورے خطے میں، اس کے باعث وزیر اعظم نواز شریف یقینی طور پہ کچھ اہم تجاویز لے کے جا رہے ہیں، اور پاکستان کی تجویز یہی ہوگی کہ سعودی عرب اور قطر اور متحدہ عرب امارات جو ہے مل بیٹھ کر اس کشیدگی کو کم کریں، چونکہ اگر یہ کشیدگی آگے بڑھی تو اس سے پوری جو خلیجی ممالک کی جو پوری بیلٹ ہے جسے گلف کوآپریشن کونسل کہتے ہیں، خلیجی ممالک کا جو خطہ ہے پورا وہ متاثر ہوگا، اور اس متاثر ہونے سے بہت بڑا معاشی بحران پیدا ہو سکتا ہے، بہت بڑا پولیٹیکل، ڈپلومیٹک اور ملٹری کرائسس بھی ہو سکتا ہے، چونکہ اس وقت شہباز میاں صاحب آپ یہ دیکھیے کہ قطر نے کسی بھی قسم کی سعودی شرائط ماننے سے انکار کر دیا، سعودی اپنی شرائط پہ ڈٹے ہوئے ہیں، قطر اپنے موقف پہ ڈٹا ہوا ہے، کویت کوشش کر رہا ہے۔ آپ نے پہلے بھی دیکھا جب سعودی عرب اور ایران کا معاملہ ہوا، اس وقت بھی پرائم منسٹر آف پاکستان جناب محمد نواز شریف نے انیشیٹو لیا اور سب سے پہلے ریاض کے سعودی قیادت کے ساتھ ملاقاتیں کی، اس کے بعد اسی ٹور میں براہ راست تہران آئے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک اچھا انیشیٹو ہے۔ پاکستان اگر اس کو آپ او آئی سی کے تناظر میں دیکھیں تو او آئی سی میں بھی پاکستان کی ایک انتہائی اہمیت ہے۔ سعودی عرب قطر تنازع پاکستان ثالثی کے لیے سرگرم، وزیر اعظم نواز شریف آج سعودی عرب جائیں گے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اسلام آباد میں پاکستانی سفیروں کا اجلاس، خلیجی ممالک کے درمیان تناؤ پر تبادلہ خیال، اہم فیصلے متوقع۔ ہر زبان پر ایک ہی صدا، ڈاکٹر عامر لیاقت کے ساتھ گیم شو ایسے چلے گا، مقبولیت کے تمام ریکارڈز ٹوٹ گئے، اربوں روپے مالیت کے انعامات کی برسات، کراچی کے کشف اور آلیان نے کرولا کاریں جیت لیں، گزشتہ شو کی ونر حیا کو گاڑی کی چابی دے دی گئی، جہاز کے مقابلے کے لیے ایک خوش نصیب کا انتخاب، 4 کا فیصلہ باقی۔ پینما کیس کی تحقیقات کا سلسلہ جاری، جے آئی ٹی کا اجلاس آج پھر ہوگا، مشترکہ تحقیقاتی کمیٹی نے وزیر اعظم کو 15 جون کو طلب کر رکھا ہے، وزیر اعظم کا جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے کا فیصلہ۔ متنازع تقریر اور استعفے پر اختلاف، وزیر اعظم نے انضباطی کمیٹی کی سفارشات منظور کر لیں، پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرنے پر نہال ہاشمی کو مسلم لیگ نون سے نکال دیا گیا۔ سندھ حکومت کا شہر قائد کے لیے تحفہ، انتہائی قلیل مدت میں اعلی معیار اور جدت سے آراستہ، نیپا چورنگی سے حسن اسکوائر تک سڑک کی تعمیر 9 مکمل، تعمیراتی کمپنی نے 88 کروڑ 40 لاکھ کی کم رقم میں طویل منصوبہ مکمل کر کے خدمت کی اعلی مثال قائم کر دی، مراد علی شاہ نے افتتاح کر دیا۔ جذبہ حب الوطنی ہو یا ایمانی تقاضے، بول ایک بار پھر سب سے آگے، پاکستانی میڈیا کی تاریخ میں پہلی بار بول نیوز اور پاکستان کے مایہ ناز اینکر ڈاکٹر عامر لیاقت نے شب قدر کے تقدس کے مد نظر رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں گیم شو نہ کرنے کا اعلان کر دیا، مذہبی روایات کی تعظیم کے لیے بول کے اقدام پر عوام کی بھرپور پذیرائی۔ سیاست کی بساط کے سب سے اہم کھلاڑی، مخالفین کی ہر چال پر نظر، ہر داؤ پیچ کی سمجھ، 3 مخالفین، 3 سیاسی نظریات، 3 تجزیہ کار، اپنی جماعتوں کے صف اول کے رہنما، اب ایک میدان میں آمنے سامنے، اب پتہ چلا پاکستان کا نمبر 1 پروگرام صرف بول نیوز پر۔
LOC पर भारतीय जारियत हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकती, मजालिम अमन के लिए खतरा हैं। वजीर आजम आजाद कश्मीर राजा फारूक हैदर का दुनिया से मसला कश्मीर पर किरदार अदा करने का मुतालबा। वजीर आजम के होते JIT शफाफ तहकीकात नहीं कर सकती, कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। वजीर आला सिंध कहते हैं विफाक के दावों के बावजूद अवाम बिजली से महरूम है। कोई मंसूबा कर्ज लेकर नहीं बनाएंगे, सवात एक्सप्रेस वे की तामीर पर 40 अरब रुपए की लागत आएगी। वजीर आला KP कहते हैं तमाम मंसूबे अपने वसाइल से मुकम्मल करेंगे। बच्चे मुल्क का मुस्तकबिल है, इनकी हिफाजत सबकी जिम्मेदारी है। वजीर आला पंजाब का चाइल्ड लेबर के खिलाफ इक़दामात के आलमी दिन पर पैगाम, सूबे से चाइल्ड लेबर के खात्मे का अज़म। कराची में लिसानियत की बुनियाद पर तबाही हुई, शहर में 3 साल से अमन बरकरार है। उलमा इकराम पायदार अमन के लिए किरदार अदा करें, गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर का मुतालबा। नून लीग JIT को मतनाज़ा बनाने की कोशिश कर रही है। नवाज शरीफ ड्रामा करने के लिए JIT के सामने पेश होंगे। एतजाज अहसन की मीडिया से गुफ्तगू, इंक्वायरी कैमरे के सामने करने का मुतालबा। रेलवे पर अवाम का एतमाद बहाल हुआ है, ईद पर 5 लाख मुसाफिरों को सहूलतें फराहम करेंगे। साद रफीक का इजलास से खिताब, स्पेशल ट्रेनों में माजूरों के लिए कोटा मुख्तस करने की हिदायत। JIT में वजीर आजम की तलबी खुश आइंद है, कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। सेनेटर शाही सैयद कहते हैं करप्शन के खिलाफ जिहाद की जरूरत है। वजीर आजम की तलबी कानून की हुक्मरानी की जानिब अहम कदम है, अदालतों पर एतमाद किरदार से झलकना चाहिए। रहनुमा PTI शफकत महमूद कहते हैं लुटेरों का हिसाब नागुजीर है। वजीर आजम विफाकी सियासत नहीं चाहते, सूबाई सियासत को तकफीयत दे रहे हैं। रहनुमा पीपल्स पार्टी मौला बख्श चांदियो कहते हैं मियां साहब को इसका नतीजा भुगतना होगा। खुद को बादशाह समझने वालों का पहली बार एहतसाब हो रहा है, नून लीग की बौखलाहट वाज़े है। अलीम खान की तनकीद, कहा शरीफ खानदान JIT को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश कर रहा है। PTI पंजाब के साबिक सदर मियां साजिद परवेज पीपल्स पार्टी में शामिल। साबिक MNA का यूसुफ रजा गिलानी